प्रोग्राम सदाए हक सुनने वाले तमाम सामाईन को निदा हक का सलाम कबूल हो। दोस्तों, ये बात तो आपको मालूम ही है कि इस प्रोग्राम में हम आपके उन सवालात को शामिल करते हैं जो मसीहियत से मुताल्लिक होते हैं। इस प्रोग्राम को पेश करने का हमारा मकसद सिर्फ ये है कि जनाब मसीह और मसीहियत के मुताल्लिक आपके दिलो दिमाग में किसी भी तरह की गलत फहमी हो तो उसे दूर किया जाए। और इस गलत फहमी को दूर करने के लिए हमारे माहिर इल्मे इलाहियात मोहतरम जनाब खलील हबीब साहिब हमारी मदद और रहनुमाई करते हैं, जो आज भी हमारे स्टूडियो में तशरीफ फरमा है आपके सवालों के जवाबात के साथ। तो आज के प्रोग्राम के लिए हम जनाब मोहतरम खलील हबीब साहिब को खुशामदीद कहते हैं। तो चलिए सामीन, हम अपने प्रोग्राम का आगाज इस सवाल से करते हैं। ये सवाल हमसे पूछा है मोहम्मद आबिद ने मुल्तान से। वो ये पूछते हैं कि मसीही शरीयत मूसवी पर अमल क्यों नहीं करते। मसीही हजरात तौरात मूसवी पर अमल क्यों नहीं करते? अगर मसीही हजरात ऐसा नहीं करते तो बड़ी नालायकी करते हैं। तमाम को तौरात मूसवी पे अमल करना चाहिए, बल्कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से भेजी हुई तमाम किताबों पे अमल जरूरी है, क्योंकि अगर खुदा ने भेजी है तो इंसानों की हिदायत ही के लिए भेजी है। जाहिर है कि उस पे तमाम इंसानों पर यह फर्ज आयद होता है कि उन पे अमल करें, ना ये कि कहें कि फलां किताब जो है वो मनसूख हो गई है और खुदा मुहर्रफ हो गई है, बल्कि सब पे अमल करें। हमें तो बड़ी खुशी होगी कि अगर मसीह हजरात भी यही करें। लेकिन मसीह हजरात की एक दलील है कि वो तमाम शरीयत मूसवी पे अमल क्यों नहीं करते। आप कानून में देखते हैं कि क्या होता है। पहला ये होता है कि इस कानून का नाम क्या है। मसलन इस कानून का नाम जो है वो ताज़ीरात पाकिस्तान है। ठीक। दूसरी बात जो होती है वो ये होती है कि इसका इतलाक पूरे पाकिस्तान पर होता है। तो अब उस ताज़ीरात पाकिस्तान का इतलाक अगर आप अमेरिका के लोगों पर करना चाहें तो ये आपकी ज़ाती होगी, क्योंकि जब उसमें वाज़ेह तौर पर लिखा हुआ है कि इसका इतलाक पाकिस्तान के लोगों पर होता है तो पाकिस्तान की हुदूद के अंदर इतलाक होगा, उससे बाहर नहीं होगा। मसीह हजरात को तौरात मूसवी में ऐसी बहुत सारी इबारात मिलती हैं जहां वाज़ेह तौर पर परवरदिगार आलम ने हजरत मूसा अलैहिस्सलाम से फरमाया कि आप कौम बनी इसराइल से ये कह दीजिए। तो मसीह हज़रात का कहना यह है कि हमारा ताल्लुक चूंकि कौम बनी इसराइल से नहीं है तो लिहाजा इन बातों का इतलाक हमारे ऊपर नहीं होता है। और यह कानूनी तौर पर बात बिल्कुल वाज़ेह है। जहां पे तमाम बनी नौ इंसान के बारे में बातें आई हैं कि खुदा को एक मानना है, शिर्क नहीं करना है, खून नहीं करना है, कातल नहीं करना है, झूठ नहीं बोलना है, झूठी गवाही नहीं देना है, दूसरे की इज्जत, माल और जान का एहतराम करना है, वो तमाम बनी नौ इंसान के लिए है। लेकिन जहां पे कुछ कुर्बानियों का जिक्र आया है वहां वाज़ेह तौर पर यह है कि परवरदिगार आलम ने हजरत मूसा और हजरत हारून से ये फरमाया कि तुम कौम बनी इसराइल से ये कहो। तो कौम बनी इसराइल पर यह बिल्कुल फर्ज आयद होता है कि वो उन कवानीन की पाबंदी करें। अगर दूसरे लोग भी करना चाहते हैं तो उनकी अपनी मर्जी है, लेकिन कानूनी तौर पर और शरई तौर पर आप उन्हें मजबूर नहीं कर सकते कि वो उन पर अमल करें, क्योंकि वो कौम बनी इसराइल के लिए है। दूसरी बात यह है कि एक चीज हुआ करती है कानून के अंदर जिसे कहते हैं लिमिटेशन क्लॉज। लिमिटेशन क्लॉज ये होता है कि कुछ कवानीन ये होते हैं कि भाई जब तक पाकिस्तान मौजूद है यह कानून चलता रहेगा। कभी कभी कवानीन ऐसे बनाए जाते हैं भाई एक माह के लिए साइकिल के ऊपर, मोटर साइकिल के ऊपर डबल सवारी पे पाबंदी लगाई जाती है। तो अब एक माह की जब तखसीस कर दी जाती है तो इसका इतलाक सिर्फ एक माह तक होगा, उसके बाद नहीं होगा। कौम बनी इसराइल को जो अहकाम दिए गए थे उसमें यह था कि आपको कुर्बानी सिर्फ एक ही मुकाम पर करना है, गली गली में नहीं करना है, हर मस्जिद के सामने नहीं करना है। और वो एक मुकाम जो था वो उनका बैतुल मक़दिस था कि यहां पे आके कुर्बानी करना है। सन 70 ईस्वी में टाइटस ने उसकी ईंट से ईंट बजा दी, उस बैतुल मक़दिस को शहीद कर दिया और उसकी ईंटें भी उठा के रोम लेके चला गया। अब चूंकि वो मरकजी मुकाम रहा नहीं है जहां पे उन्हें कुर्बानी करने का हुक्म था, तो कुर्बानियों का हुक्म आज खुद मौकूफ हो गया। इसलिए कि लिमिटेशन क्लॉज ये थी कि जब तक ये जगह मौजूद है तुम्हें कुर्बानी देना है।
ہاں کل کو اگر وہ جگہ دوبارہ بن جاتی ہے، یہودی حضرات اسے تعمیر کر لیتے ہیں، جسے بہت سارے لوگ تعمیر نہیں کرنے دے رہے اور اس کے راہ میں روڑے اٹکا رہے ہیں، اگر وہ دوبارہ تعمیر کر لیتے ہیں، وہ اپنی قربانیاں دینا شروع کر دیں گے، تو وہ لا جو ہے وہ سسپینڈ ہو گیا ہے، تھوڑے عرصے کے لیے موقوف ہے، کیونکہ وہ جگہ موجود نہیں۔ تو اب آپ کو یہ معلوم ہوگا کہ مسیحی حضرات پوری شریعت موسوی پہ عمل کیوں نہیں کرتے، کیونکہ جو قوانین قوم بنی اسرائیل کے ساتھ مخصوص ہے اور مسیحی حضرات کا تعلق قوم بنی اسرائیل سے نہیں ہے، اس لیے وہ شرعی طور پر ان پہ پابندی کرنے کے مکلف نہیں ہے۔ دوسری بات آپ ذہن میں یہ رکھیے کہ مسیحی حضرات تورات موسوی پر عمل کرتے ہیں، پوری تورات موسوی پر نہیں۔ تورات موسوی میں جیسے ہم نے عرض کیا کہ احکام عشرہ ہے، 10 اصولی باتیں بیان کی گئی ہیں کہ خدا کو ایک ماننا ہے، شرک نہیں کرنا ہے، قتل نہیں کرنا ہے۔ یہ تمام احکام کی پابندی آج بھی مسیحی حضرات کرتے ہیں، بلکہ دنیا کا کوئی بھی مہذب معاشرہ ہے ان تمام احکام کی پابندی کرتا ہے، کیونکہ یہ عالمگیر قوانین ہیں، یہ عالمگیر اصول ہیں جن کی پیروی لازمی ہے اور سب کر رہے ہوتے ہیں۔ لیکن چھوٹی موٹی باتیں جو ہیں جو اس قوم کے ساتھ مخصوص تھیں، ان کی ظاہر ہے کہ وہ پابندی نہیں کرتے۔ تو شرعی طور پر اور قانونی طور پر مسیحی حضرات پر اعتراض نہیں ہو سکتا ہے۔ ہاں اگر کوئی ایسی بات ہو جس کے بارے میں پروردگار عالم نے یہ فرمایا ہو کہ یہ قوم بنی اسرائیل اور غیر بنی اسرائیل کے لیے یہ حکم ہے اور مسیحی حضرات اس کی پابندی نہ کرتے ہوں، تو واقعی مسیحی حضرات شریعت کی نظر میں، خدا کی نظر میں مجرم ہیں۔ لیکن پہلے یہ ثابت کرنا ہوگا کہ جس چیز کی وہ پابندی نہیں کرتے اس کا حکم تمام بنی نوع انسان کو دیا گیا تھا۔ اگر تمام بنی نوع انسان کو نہیں بلکہ ایک مخصوص طبقے کو اور ایک مخصوص نسل کو اور ایک مخصوص قوم کو دیا گیا تھا، تو دوسری اقوام پر اس کی پابندی کرنا لازمی نہیں ہے۔ اس لیے جب آپ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ صاحب وہ کیوں عمل نہیں کرتے، تو سیدھی سی بات ہے کہ بہت سارے اور بھی لوگ ہیں مسیح حضرات کے علاوہ جو اس شریعت موسوی کی ان باتوں پر عمل نہیں کر رہے ہوتے، وہ بھی وہ تمام قربانیاں نہیں دے رہے ہوتے جو شریعت موسوی میں ہیں۔ تو صرف مسیحی حضرات ہی کیوں اعتراض کے قابل ٹھہرتے ہیں، دوسرے اعتراض لوگ کیوں نہیں اعتراض کے قابل ٹھہرتے؟ تو ہماری معترضین سے ایک درخواست ہے، آپ بالکل اعتراض کیجئے، ہم 100% خوش ہوتے ہیں، ہمیں جواب دیتے ہوئے بڑی خوشی ہوتی ہے، لیکن یہ دیکھیے کہ ایسا اعتراض مت کیجیے جس کا وہ الٹا لوٹ کے آپ پر بھی آتا ہو، کیونکہ اگر آپ شریعت موسوی کی پیروی نہیں کرتے تو مسیح حضرات سے کیوں تقاضا کرتے ہیں کہ وہ شریعت موسوی کی پیروی کریں؟ ہاں اگر آپ کر رہے ہوتے تو پھر آپ کو حق پہنچتا تھا کہ آپ دوسرے حضرات سے کہتے کہ صدائے حق تو اب آپ کی سمجھ میں آ گیا ہوگا کہ مسیحی حضرات پوری کی پوری تورات کی کے اوپر عمل نہیں کرتے، لیکن جو اس کی بنیادی باتیں ہیں، توحید، شرک نہ کرنا، قتل نہ کرنا، زنا نہ کرنا، دوسرے کی عزت اور مال کا احترام کرنا، ان پہ عمل کرتے ہیں۔ اور اگر کوئی مسیحی یہ نہیں کرتا تو وہ خدا کی نظر میں مجرم ہے، وہ اپنے گناہ کے لیے خود ذمہ دار ہے، اس کی ذمہ داری اس کتاب پر عائد نہیں ہوتی۔ سامعین، ہمیں آپ کی رائے کا انتظار رہے گا۔ اگر آپ ہم سے بذریعہ SMS رابطہ کرنا چاہتے ہیں تو ہمارا نمبر ہے 03102040306۔ نمبر ایک مرتبہ پھر سے دہرا دیتی ہوں، 03102040306۔ اس نمبر پر آپ ہمیں اپنا SMS بھیج سکتے ہیں۔ اگر آپ کو انجیل شریف کا مفت نسخہ حاصل کرنا ہے تو اپنا مکمل پتہ بھی ہمیں SMS کر دیں، ہم آپ کو بذریعہ ڈاک مفت نسخہ بھیج دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ ہماری ویب سائٹ پر جا کر کسی بھی وقت ہمارے سارے پروگرام سن سکتے ہیں۔ ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiehaq.com۔ ایک مرتبہ پھر سے بتا دیتی ہوں، ہماری ویب سائٹ کا پتہ ہے www.sadaiehaq.com۔ اب اپنی میزبان ندا حق کو اجازت دیجیے۔ انشاءاللہ اگلی دفعہ ایک نئے سوال اور اس کے جواب کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ خدا حافظ۔